कमजोरी का कायल न होना। तारुफ कमजोरी का कायल न होना एक ऐसा नजरिया है जिसका मतलब सिर्फ जिस्मानी या ज़हनी कमजोरी का इनकार नहीं, बल्कि अपने अंदरूनी अज़्म, हिम्मत और साबित कदमी पैदा करना भी है। आज के तेज़ रफ्तार दौर में जहां मुश्किलात, चैलेंजेस और नाकामियां एक आम बात बन चुकी है, वहां इंसान का सबसे बड़ा इम्तिहान ये होता है कि वो कमजोरी को कबूल करे या इसके खिलाफ लड़े। ये मजमून इसी जज्बात और अमल पर रोशनी डालेगा कि किस तरह हम कमजोरी का कायल न होने की सोच को अपने अंदर परवान चढ़ा सकते हैं, और ये सोच हमारे फर्द, खानदान और मुआशरे की जिंदगियों में मुस्बत तब्दीलियां कैसे ला सकती है। कमजोरी क्या है? कमजोरी के कई मानी हो सकते हैं। जिस्मानी सतह पर यह किसी बीमारी, हदूद या तवानाई की कमी हो सकती है। ज़हन सतह पर यह खौफ, अदम एतमाद, मनफी सोच या कभी कभी ज़हनी दबाव की अलामत होती है। इखलाकी या रूहानी लिहाज से कमजोरी का मतलब अपने उसूलों, ईमान और ज़मीर से समझौता करना भी हो सकता है। ताहम एक अहम फ़र्क यह है कि कमजोरी आर्जी भी हो सकती है और मुस्तकिल भी। ये इस बात पर मुनहसर है कि हम इसका मुकाबला कैसे करते हैं। कमजोरी को कबूल करने के नताइज: जब हम आसानी से कमजोरी को कबूल कर लेते हैं तो कई मनफी असरात सामने आते हैं। एक, हालात के सामने झुक जाना। कमजोरी कबूल करने का मतलब यह है कि हम मुश्किलात का मुकाबला करने की कोशिश तक कर देते हैं, जिससे तरक्की के दरवाजे बंद हो जाते हैं। 2, खुद एतमादी का ज़वाल। खुद पर ईमान कमजोर पड़ जाता है और ये जंजीर मजीद नाकामियों को जन्म देती है। 3, रवाबित में खराबी। जब कोई शख्सियत कमजोर होने का तस्लीम कर ले तो दूसरे लोग इस पर इन्हिसार या इस्तेहसाल कर सकते हैं। 4, कीमती मौक़े का ज़िया। कमजोरी का कायल होने से हम नई चीज़ें सीखने या खतरा मोल लेने से कतराते हैं, जो जिंदगी में आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी होते। आओ कमज़ोर को समझने का नफ्सियाती पहलू। नफ्सियात के मुताबिक कमज़ोरी को कबूल करने की बुनियाद अक्सर खौफ, माजी की नाकामियों, खुद एहतिसाबी की कमी या मनफी सोच होती ही। बाज़ लोग निशेब व फराज में मुब्तला होकर अपनी कमजोरी को अपनी शनाख्त समझ बैठते हैं। इस शनाख्त साजी का अमल इंसान को एक महदूद, महफूज दायरे में बंद कर देता है, जहां हौसला अफजाई और कोशिश कम हो जाती है। खौफ के असरात: खौफ इंसान की तवानाई खींच लेता है। खौफ नाकामी का हो, तनकीद का हो या गैर यकीनी सूरत हाल का हुआ, सब इंसान को दिफाई हैसियत में ले आते हैं और बाइस बनते हैं कि वो कम अज कम कोशिश करे, लेकिन खौफ का शिकार होना फितरी है। अहम बात यह है कि हम खौफ को काबू में रखकर आगे बढ़ी। मनफी खुद गुफ्तगू, अपने बारे में बोली जाने वाली अंदरूनी बातें हमारी कारकर्दगी और मिजाज पर बराह रास्त असर डालती हैं। मैं ये नहीं कर सकता, ये मेरे पास सलाहियत नहीं, जैसी बातें बार बार दोहराई जाएं तो वो हमारे जहन में हकीकत बन जाती हैं। लिहाजा मनफी खुद गुफ्तगू को मुस्बत और हकीकत पसंदाना दावों से बदलना ज़रूरी है। कमज़ोर का कायल न होने की इखलाकी और रूहानी जिहत। इस्लामी तालीमात और अमूमी रूहानी रवायात हमें मुश्किलात और मसाइब का मुकाबला करने की तरगीब देती हैं। आउताफ़ इस्लाम में सहाबा, औलिया और अजीम अफराद ने मुश्किल हालात में साबित कदमी दिखाई और नाकामियों से सबक सीख कर कामयाबी हासिल करी। मजीद और अहादीस में भी सब्र, इस्तिक़लाल और हिम्मत पर जोर दिया गया है। ये सब कमजोरी के खिलाफ कुव्वत के अहम अज्जा हैं। अमली हिकमत अमलियाँ कमजोरी का कायल न होने के तरीक़े: एक, खुद शनासी और कबूलियत। कमजोरी का मुकाबला करने के लिए पहला कदम खुद शनासी है। हमें अपनी कमजोरियों को पहचानना चाहिए, मगर अपनी मुकम्मल शनाख्त न बनाना सीखें। कबूल करें कि आपको कुछ कमजोरियां हैं, मगर ये समझें कि हर कमजोरी के साथ तरक्की का मौका भी मौजूद है। 2, मुस्बत मकसद, पर्पस का क़याम। जब इंसान के पास वाज़े मकसद होता है तो वो कमजोरियों पर गालिब आने के लिए खुद में बदलाव लाने की ताकत पा लेता है। मकसद जिंदगी को मानी देता है और मुश्किलात को शिकस्त देने के लिए हौसला फराहम करता है। 3, छोटे मगर मुनज़्ज़म इक़दामात। बड़ी तब्दीलियां एक दिन में नहीं आती, छोटे और मुस्तकिल कदम मुद्दत में बड़े नताइज देते हैं। रोज़ाना का मामूल, मंसूबा बंदी और फैसले सब कमजोरियों को कमजोर बनाने में मदद देते हैं। 4, खुद पर हमदर्दी, लेकिन राहत में न ढलना। खुद पर रहम रखना ज़रूरी है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि हम गैर फ़ाल हो जाएं। खुद हमदर्दी अपने अंदर के दुख को कबूल करने और फिर आगे बढ़ने की ताकत देती है। 5, तालीमी और अमली महारतें सीखना। जब हम किसी मैदान में महारत हासिल कर लेते हैं तो हमारा एतमाद बढ़ता है। महारतें सीखना, इल्म में इजाफा करना और तजर्बा जमा करना कमजोरियों को कमजोर करने का मुअस्सर तरीका है। 6, मदद मांगने की हिम्मत। कमजोरी का कायल न होने का मतलब ये नहीं कि आप सब
कुछ अकेले करहुकता फ़ौकता मदद मांगना और मशवरा लेना अक्लमंदी है। खानदान, दोस्त, उस्ताद किसी माहिर की मदद आपको मजबूत बना सकती है। 7 मुस्तकिल मिजाजी और डिसिप्लिन कामयाबी अक्सर उन लोगों को मिलती है जो मुस्तकिल मिजाजी और नज़्म व ज़ब्त के साथ काम करते आवा आदतें इंसान को इस मकाम तक पहुंचाती हैं जहां कमज़ोरी के बहाने खत्म हो जाते हैं। 8 गलतियों से सबक सीखना। नाकामियों को हतमी शिकस्त ना समझी बल्कि उन्हें सबक समझी। हर गलती एक मौका है जो हमें बेहतर बनाती है। इस नुक्ताए नज़र से कमज़ोरी भी तरक्की का जरिया बन सकती है। तारीख़ और असरी मिसालें। दुनिया में बहुत से ऐसे अफराद मौजूद हैं जिन्होंने शुरू में कमज़ोरियाँ मुश्किलात देखे मगर उन्होंने कमज़ोरी का कायल नहीं हुए। मिसाल के तौर पर बहुत से साइंसदान, मुसले और रहनुमा अपनी जिंदगी के आगाज़ में मुश्किलात में गिनरे रहे मगर मुस्तकिल मिजाजी ने उन्हें कामयाबी की मंजिल पर पहुंचाया। इसी तरह हमारे मुआशरों में भी नुमाया शख्सियात, मुसन्निफ, उस्ताद, ताजिर, रहनुमाओं मिसालों से भरी पड़ी हैं जिन्होंने कमज़ोरी को कबूल नहीं किया और अपनी जिदोजहद जारी रखी। नौजवानों के लिए मखसूस मशवरे। नौजवान दूर हयात में अक्सर अपने अंदर कमज़ोरियाँ महसूस करते आवतालन रोज़गार, जज्बाती उभार, सोशल प्रेशर के बाइस चंद अमली तजावीज़। 1 खुद एतमादी की तामीर। रोज़ाना की छोटी कामयाबियों को नोट करें और खुद को शाबाश दें। 2 मुस्बत कंपनी। ऐसे लोगों के साथ रहें जो आपको आगे बढ़ने की तरगीब दें। 3 सेहत का ख्याल। जिस्मानी सेहत का ख्याल रखें। सेहतमंद ग़िज़ा, वर्जिश और नींद ज़हनी ताकत को बढ़ाती है। 4 नाकामी को नॉर्मल समझें। हर कामयाबी के पीछे कई नाकामियां होती हैं, उन्हें कबूल करें और सके। खानदान और मुआशरे में किरदार। खानदान और मुआशरा भी फ़र्द की कमज़ोरी कबूल करने या इसके ख़िलाफ़ लड़ने में बड़ा किरदार अदा करते हैं। एक मददगार, हमदर्द मगर मुतवक्के खानदान इंसान को अपने अंदर हिम्मत पैदा करने में मदद देता है। स्कूल और इदारे भी नौजवानों को मुश्किलात से नबर्द आज़मा होने की तरबियत दे। मुआशरती सतह पर ऐसे रवायात और निसाब की ज़रूरत है जो लोगों को खुद एतमादी, हौसला और अमली महारतें सिखाएं। मुमकिना एतराज़ात और जवाबात। एतराज़ कमज़ोरी कबूल न करना गुरूर पैदा कर सकता है। जवाब कमज़ोरी का कायल न होना खुद को बेहतर बनाने की कोशिश है, न कि दूसरों पर बर्तरी जिताना। अगर ये सोच गुरूर आ खुद पसंदी में तब्दील हो तो फिर उसका रास्ता गलत हो जा। ताहिम कस्द हमेशा इंसान की ज़ाती तरक्की और अच्छाई होनी चाहिए। एतराज़ सब हालात हमारे काबू में नहीं होते। जवाब बिल्कुल दुरुस्त, हर चीज़ हमारे काबू में नहीं होती, अलबत्ता हमारे रद्न अमल का इख्तियार हमारे पास होता है। इसी रद्न अमल में अपनी ताकत छपी होती है। अमली मंसूबा, काबिल इतलाक़ इक़दामात। एक्शन प्लान। 1 खुद शनासी की मश्क। रोज़ाना 5 मिनट बैठकर अपनी कमज़ोरियों और क़ुव्वतों को लिख। 2 हफ्तावार हदफ। हर हफ्ते एक छोटा हदफ रखें और इसे हासिल करने की कोशिश करें। 3 नाकामी डायरी। गलतियों और नाकामियों को नोट करें और हर एक से सीखा जाने वाला सबक लिख। 4 मुकम्मल सलाहियत की फहरिस्त। अपनी वो खुसूसियात लिखें जो आपको मजबूत बनाती हैं, उन्हें रोज़ दोहरा। सपोर्ट नेटवर्क। ऐसे 3 अफराद का इंतखाब करें जो आपको मशवरा देने और हौसला अफजाई करने में मदद दें। नतीजा कमज़ोरी का कायल न होना महज एक लफ्ज़ी नोट नहीं बल्कि एक अमली फलसफा है जो हमें सिखाता है कि हम अपनी कमज़ोरियों को अपनी कामत ना बनने दें। ये एक मुसलसल सफ़र है। खुद शनासी, कोशिश, मुस्तकिल मिजाजी और सीखने के अमल के ज़रिए हम अपने अंदर वो ताकत पैदा कर सकते हैं जो हमें ज़िंदगी के हर इम्तिहान से गुजरने में मदद दे। कलिमात में ये कहना मुनासिब होगा कि कमज़ोरी का कायल ना होना खुद को बेवकूफ़ बनाना, हकीकत से मुंह मोड़ना नहीं बल्कि अपने अंदर की हकीकत को कबूल करके इस पर काबू पाने की है। जब हम इस फ़लसफ़े को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं तो हमें न सिर्फ ज़ाती कामयाबी नसीब होती है बल्कि हमारा मुआशरा भी मजबूत बनता है। ये मज़मून एक तालीमी और तरगीबी है। अगर आप चाहें तो मैं इसे मज़ीद तर्ज़न बयान, हवाला जात मखसूस मिसालों के साथ अल्फाज की मखसूस गिनती के मुताबिक एडजस्ट कर सकती। कमज़ोरी का कायल न होना। 1 अल्फाज के करीब उर्दू मज़मून। इंसानी ज़िंदगी में कामयाबी और इज़्ज़त नफ्स का दारोमदार बड़ी हद तक इस सोच पर होता है जो हम अपने अंदर परवान चढ़ाते हैं। अगर इंसान खुद को कमज़ोर समझे, हर नाकामी को मुस्तकिल समझकर हथियार डाल दे तो ज़िंदगी के दरवाजे तंग हो जाते हैं। इसके बरक्स जो इंसान अपनी कमज़ोरियों को आर्जी मसले समझकर मुकाबला करता है वो मुश्किलात को भी अपने लिए मौके में बदल देता है। इस मज़मून का मकसद यही है कि हम खुद को कमज़ोर होने का कायल न करें, यानी अपनी अंदरूनी क़ुव्वत को पहचानें, कमज़ोरी को
نہ بننے دیں اور زندگی میں آگے بڑھنے کے عملی طریقے اپنائیں۔ کمزوری کا مفہوم اور اس کی وجوہات۔ کمزوری لفظی معنوں میں طاقت کی کمی کو ظاہر کرتا ہے، مگر جب یہ انسانی ذہن میں لاگو ہوتا ہے تو یہ صرف جسمانی طاقت تک محدود نہیں رہتا۔ خوف، ہچکچاہٹ، خود اعتمادی کی کمی، نافہمی اور دوسروں کی رائے کا غیر ضروری بوجھ بھی کمزوری کے اسباب ہیں۔ کمزوری کی چند عام وجوہات یہ ہیں: ایک، خود اعتمادی کا فقدان۔ جب انسان اپنے اندر قابل عمل صلاحیتوں کو تسلیم نہ کرے تو چھوٹے بڑے چیلنج اسے غیر ممکن دکھائی دیتے ہیں۔ دو، ناکامی کا ماضی میں کی گئی غلطیوں اور ناکامیوں کی یاد انسان کو دوبارہ کوشش کرنے سے روکتی ہے۔ تین، معاشرتی دباؤ۔ معاشرہ، خاندان اور دوستوں کی توقعات اگر منفی ہوں تو فرد پر خود شک کا بوجھ بڑھ جاتا ہے۔ چار، علم اور مہارت کی کمی۔ بعض اوقات کمزوری کا احساس حقیقت اہلیت کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے، مگر اسے سیکھنے کے عزم میں بدلنا ضروری ہے۔ پانچ، نفسیاتی مسائل۔ ڈپریشن، اضطراب اور کسی صدمے کا اثر بھی انسان کو کمزور بنا سکتا ہے۔ یہ سمجھنا ضروری ہے کہ کمزوری کا احساس تمام انسانوں میں کبھی نہ کبھی آتا ہے۔ فرق صرف اتنا ہے کہ کچھ لوگ اسے عارضی مان کر قابو کر لیتے ہیں اور کچھ لوگ اسے اپنی شناخت کا حصہ بنا لیتے ہیں۔ تاریخ سے سبق۔ کمزوری کو مات دینے والے افراد۔ تاریخ میں ایسے بے شمار افراد ہیں جنہوں نے ابتدا میں ناکامی کمزوری کا سامنا کیا مگر ہار نہ مانی۔ مثالوں سے سبق ملتا ہے۔ ایک نوجوان جو تعلیم کے امکانات نہ ہونے کی وجہ سے مایوس ہوا مگر خود محنت سے کامیاب ہو گیا۔ ایک کاروباری شخص جس کے ابتدائی تجربات ناکام رہے مگر اس نے سبق سیکھ کر کامیابی حاصل کی۔ یہ مثالیں ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ کمزوری کا احساس وقتی ہوتا ہے اور مسلسل کوششیں اس پر قابو پایا جا سکتا ہے۔ ذرا اسلامی اور اخلاقی نقطۂ نظر۔ اسلامی تعلیمات میں انسان کی باہمی قوت، صبر اور استقامت کو بہت اہمیت دی گئی ہے۔ قرآن و حدیث ہمیں ناکامی کے بعد میں جاری رکھنے، خود کو بہتر بنانے اور اللہ پر توکل رکھنے کی تلقین کرتے ہیں۔ چند نکات درج ذیل ہیں۔ صبر اور استقامت۔ قرآن مجید میں اکثر صبر اور ثابت قدمی کی ترغیب دی گئی ہے۔ مشکلات میں صبر انسان کو مضبوط بناتا ہے۔ توج نفس۔ خود شناسی یعنی عرفان نفس ہمیں اپنی خامیوں کی پہچان دیتی ہے تاکہ ہم ان کو دور کر سکیں۔ تلاش علم۔ اسلام میں علم حاصل کرنا فرض ہے۔ علم سے انسان کی صلاحیتیں بڑھتی ہیں اور وہ کمزوریوں کا مقابلہ بہتر انداز میں کر سکتا ہے۔ عملی کوشش اور دعا کا امتزاج۔ دعا سے دل کو تسلی ملتی ہے اور عملی کوشش سے صورتحال بدلتی ہے۔ اس نظریے سے واضح ہوتا ہے کہ کمزوری کا قائل نہ ہونا محض ایک ذہنی عزم نہیں بلکہ ایک عملی طرز زندگی ہے جس میں خود احتسابی محنت اور اللہ پر بھروسہ شامل ہے۔ کمزوری کی خود تشخیص پہلا قدم۔ جب تک ہم اپنی کمزوری کو تسلیم نہیں کرتے ہم اس پر قابو نہیں پا سکتے۔ خود تشخیص کے چند عملی مراحل یہ ہیں: ایک، سچائی کا سامنا۔ اپنے اندر جو کمی حسوس ہوتی ہے اس کا واضح اور سنجیدہ جائزہ لیں۔ دو، وجوہات کی شناخت۔ معلوم کریں کہ یہ احساس کہاں سے آ رہا ہے، تعلیم، مالی، نفسیاتی یا تعلقات سے متعلق۔ تین، چھوٹے اہداف مقرر کریں۔ بڑے ہدف کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کر کے ہر حصہ مکمل کریں، یہ اعتماد بڑھاتا ہے۔ چار، مدد طلب کرنا۔ اگر مسئلہ نفسیاتی یا تکنیکی نوعیت کا ہے تو ماہرین سے رہنمائی۔ شرمندگی یا خوف کی بنا پر مدد سے کنارہ کشی کرنا نقصان دہ ہے۔ خود تشخیص کا مطلب خود پر کرم کرنا نہیں بلکہ حقیقت کو سمجھ کر اس کے خلاف منصوبہ بنانا ہے۔ عملی حکمت عملیاں۔ کمزوری کو طاقت میں بدلنے کے طریقے ذیل میں ایسے مؤثر طریقے دیے جا رہے ہیں جن پر عمل کر کے کمزوری کو طاقت میں بدلا جا سکتا ہے۔ ایک، روزانہ معمول اور منظم زندگی اختیار کریں۔ ایک معمول جیسے صبح جلدی اٹھنا، ورزش، روزمرہ کے اہداف لکھنا اور کام کو ترجیحات کے ساتھ انجام دینا انسان کے اندر نظم و ضبط پیدا کرتا ہے۔ نظم انسان کو احساس کمزوری سے نکال کر بااختیار بناتا ہے۔ تو چھوٹے لیکن مستقل اقدامات۔ بڑی تبدیلیوں سے ڈرنا عام بات ہے، اس کے بجائے روزانہ کے چھوٹے مگر مستقل اقدامات زیادہ مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ روزانہ 15 منٹ نئی مہارت سیکھنا، مختصر مطالعہ کرنا یا کسی کام کی مشق کرنا وقت کے ساتھ بڑا فرق پیدا کرتا ہے۔ تین، مثبت گفتگو۔ اندرونی گفتگو بہت طاقتور ہوتی ہے۔ اپنے آپ کو منفی الفاظ سے نہ دیں، میں ناکام ہوں یا میں یہ نہیں کر سکتا جیسے بندوقیں دماغ کی قوت کو کم کرتی ہیں۔ اس کے بجائے مثبت جملے بولیں، مثال کے طور پر میں سیکھ سکتا ہوں، میں اس مسئلے کا حل تلاش کروں گا،
یہ الفاظ آہستہ آہستہ اندرونی یقین میں تبدیل ہو جائیں گے۔ 4 ناکامی کو سبق سمجھنا۔ ناکامی ہر کسی کے ساتھ آتی ہے، فرق اس میں ہے کہ آپ ناکامی سے کیا سیکھتے۔ آواز فطری سوال پوچھیں، میں نے اس تجربے سے کیا سیکھا اور پھر اس سبق کو آئندہ میں بروئے کار لائیں۔ 5 نیٹ ورکنگ اور مدد۔ ایک مضبوط معاشرتی نیٹ ورک انسان کو ہمت دیتا ہے۔ ایسے لوگوں کے ساتھ تعلق قائم کریں جو آپ کی حمایت کریں، آپ کی صلاحیتوں پر یقین رکھیں اور آپ کو بہتر کرنے میں مدد دیں۔ تنہا رہنا کمزوری کو بڑھا دیتا ہے، مل کر چلنا قوت دیتا ہے۔ جسمانی صحت کا خیال۔ جسمانی صحت براہ راست ذہنی حالت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ مناسب نیند، متوازن غذا اور ورزش ذہنی قوت، توجہ اور برداشت بڑھاتی ہیں۔ ایک کم جسمانی توانائی ذہنی کمزوری کا سبب بن سکتی ہے۔ 7 علمی اور فنو مہارتوں میں سرمایہ کاری۔ تعلیم اور مہارتیں کمزوری کا مؤثر علاج ہیں۔ اگر آپ کسی میدان میں کمزور محسوس کرتے ہیں تو کورسز، ورکشاپس، آن لائن تعلیم کے ذریعے اپنی قابلیت بڑھائی۔ مہارت آپ کے اعتماد کو مضبوط کرتی ہے اور مواقع پیدا کرتی ہے۔ 8 چھوٹے مرحلوں میں جیت کا جشن۔ جب بھی آپ کوئی چھوٹا ہدف پورا کریں تو خود کو تسلیم کرا جشن آپ کے اعتماد کو مزید مضبوط کرے گا اور آپ کو بڑے اہداف کی طرف لے جائے گا۔ مخصوص مثالیں۔ کام، تعلیم اور تعلقات میں اطلاق۔ یہاں 3 شعبوں میں عملی مثالیں درج کی جاتی ہیں تاکہ تصور واضح ہو۔ کام/کاروبار۔ اگر آپ نوکری میں کاروبار میں کمزور محسوس کرتے ہیں تو پہلے اپنی کارکردگی کا جائزہ لیں۔ کمزور نکات کو شناخت کریں، تربیتی مواقع تلاش کریں اور اپنے کام میں شفافیت لائیں۔ ٹیم سے فیڈ بیک لیں اور چھوٹے تجربے کر کے نئے خیالات آزمائیں۔ ناکامی پر جلدی محروم نہ ہوں، تجربے کے طور پر لیں اور اصلاح کرتا لیں۔ مطالعہ میں کمزوری ہو تو مطالعہ کے طریقے بدلیں، وقت کا بہتر منصوبہ بنائیں۔ مشکل موضوعات کو استاد اساتذہ سے سمجھیں اور پریکٹس کے ذریعے اپنی استعداد بڑھائیں۔ یاد رکھیں، مستقل چھوٹے مطالعے کا اثر زیادہ دیر پا ہوتا ہے بمقابلہ بے ترتیب طویل مطالعہ کے۔ تعلقات میں کمزوری اکثر خود اعتمادی کی کمی، خوف، تنہائی سے پیدا ہوتی ہے۔ کھلے دل سے بات کریں، سننے کی مہارت بڑھائیں اور اپنے اندرونی شکوک کو شریک حیات دوست کے ساتھ شیئر کراماندارانہ گفتگو تعلقات کو مضبوط کرتی ہے اور کمزوریوں کو کم کرتی ہے۔ کمزوری کا قائل نہ ہونے کا نفسیاتی پہلو۔ نفسیات میں گروتھ مائنڈ سیٹ کا تصور ہے، یعنی یہ یقین کہ صلاحیتیں اور ذہانت محنت اور مشق سے بڑھ سکتی ہے۔ اس کے مقابلے میں فکسڈ مائنڈ سیٹ وہ ہے جو کہتا ہے کہ صلاحیتیں مقرر ہیں اور بدل نہیں سکت۔ کمزور کا قائل وہی ہے جو فکسڈ مائنڈ سیٹ اپنائے، اس لیے ذہنی تبدیلی ضروری ہے۔ اپنی سوچ کو نمو کی طرف موڑیں۔ علاوہ ازیں جذباتی ذہانت ایموشنل انٹیلیجنس کا فروغ بھی اہم ہے۔ اپنی جذباتی حالت کو سمجھیں، قابو کریں اور دوسروں کے جذبات کا احترام کریں۔ یہ خصوصیات انسان کو اندرونی طور پر مضبوط بناتی۔ معاشرت اور ثقافتی عوامل کا اثر۔ کچھ معاشروں میں کمزوری کا اظہار شرمندگی ناکامی سمجھا جاتا ہے، جس کی وجہ سے لوگ اپنے مسائل چھپا لیتے۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ کھلے طور پر مسائل کا اظہار اور مدد طلب کرنا قوت کی علامت ہے۔ ثقافت کے اندر تبدیلی لانے کے لیے تعلیمی اور شعوری سرگرمیوں کی ضرورت ہے تاکہ کمزوریوں کو عیب نہ سمجھا جائے بلکہ انہیں بڑھنے کے مواقع سمجھا جائے۔ قیادت اور ذمہ داری کا پہلو۔ قائد وہ نہیں جو کبھی کمزوری محسوس نہ کرے، بلکہ وہ ہے جو اپنی کمزوری کا ادراک کر کہ اسے اپنی ٹیم کی طاقت بنائے۔ قائدانہ رویہ یہ سکھاتا ہے کہ اپنی کمزوریوں کو چھپانے کے بجائے انہیں شفاف طور پر قبول کریں، حل تلاش کریں اور دوسروں کو راہ دکھائیں۔ ذمہ داری قبول کرنے سے انسان میں خود اعتمادی بڑھتی ہے اور کمزوری کمزور پڑ جاتی ہے۔ راستے کمزوری کو مہمیز بنائیں۔ کمزوری کو منفی قوت کے طور پر دیکھنے کے بجائے اسے محرک بنائیں۔ مثال کے طور پر، اگر آپ خود کو بولنے میں کمزور سمجھتے ہیں تو روزانہ 5 منٹ اظہار خیالات کی مشق کریں۔ کمیونٹی میں چھوٹا خطاب کریں۔ اگر مالی معاملات میں کمزوری ہے تو بجٹ بنائیں، مالیاتی مشاورت لیں اور چھوٹے سرمایہ کاری کے تجربے سے سیکھیں۔ اگر جسمانی صحت کمزور ہے تو مختصر ورزش اور غذائی اصلاحات سے آغاز کریں۔ کمزوری میں ایک موقع ہوتا ہے، بس دیکھنے کی نظر بدلنی چاہیے۔ نتیجہ عمل کا عزم، کمزوری کا قائل نہ ہونا محض ایک نعرہ نہیں بلکہ روزمرہ کا عزم ہے۔ یہ عزم 3 بنیادی ستونوں پر مبنی ہے: خود شناسی، مسلسل کوشش اور مثبت سوچ۔ جب یہ تینوں مل کر کام کریں تو انسان کوئی بھی مشکل پار کر سکتا ہے۔ یاد رکھیں،
कमजोरी का एहसास आम है, मगर इसे अपनी शनाख्त न बनाएं। अपनी कमजोरियों का सच्चे दिल से जायजा लें और छोटे अहदाफ के जरिए उन्हें खत्म कर मुसलसल सीखना और खुद को बेहतर बनाना जिंदगी का हिस्सा बनाएं। मदद तलब करना कमजोरी नहीं बल्कि कुव्वत की अलामत है। खुश के छोटे लम्हों को महसूस करें और अपनी जीत का जश्न मनाएं। आखिर में जिंदगी में हतमी फतेह हमेशा उन्हीं लोगों के पास होती है जो खुद पर यकीन रखते हैं, जो अपनी कमजोरियों को बहानों में बदलने की बजाय मौक़ों में तब्दील करते हैं और जो हर रोज़ एक कदम मज़ीद आगे बढ़ने का अहद करते हैं। अपने अंदर के चिराग को बुझने न दें, कमज़ोरी का कायल न हों बल्कि खुद मुराद मुस्तकिल कोशिश के ज़रिए खुद को रोशन करें। कमज़ोरी का कायल न होना तारुफ कमज़ोरी का कायल न होना एक ऐसा नज़रिया है जिसका मतलब सिर्फ जिस्मानी या ज़हनी कमज़ोरी का इनकार नहीं, बल्कि अपने अंदरूनी अज़्म, हिम्मत और साबित कदमी पैदा करना भी है। आज के तेज़ रफ्तार दौर में जहां मुश्किलात, चैलेंजेस और नाकामियां एक आम बात बन चुकी हैं, वहां इंसान का सबसे बड़ा इम्तिहान ये होता है कि वो कमज़ोरी को कबूल करे या इसके खिलाफ लड़े। ये मज़मून इसी जज्बात और अमल पर रोशनी डालेगा कि किस तरह हम कमज़ोरी का कायल न होने की सोच को अपने अंदर परवान चढ़ा सकते हैं और ये सोच हमारे फ़र्द, ख़ानदान और मुआशरे की ज़िंदगियों में मुस्बत तब्दीलियाँ कैसे ला सकती है। कमज़ोरी क्या कमज़ोरी के कई मानी हो सकते हैं। जिस्मानी सतह पर यह किसी बीमारी, हुदूद या तवानाई की कमी हो सकती है। ज़हन सतह पर यह खौफ, अदम एतमाद, मनफी सोच या कभी कभी ज़हनी दबाव की अलामत होती है। इखलाकी या रूहानी लिहाज से कमज़ोरी का मतलब अपने उसूलों, ईमान और ज़मीर से समझौता करना भी हो सकता है। ताहम एक अहम फ़र्क यह है कि कमज़ोरी आर्जी भी हो सकती है और मुस्तकिल भी। ये इस बात पर मुनहसर है कि हम इसका मुकाबला कैसे करते हैं। कमज़ोरी को कबूल करने के नताइज जब हम आसानी से कमज़ोरी को कबूल कर लेते हैं तो कई मनफी असरात सामने आते हैं। एक, हालात के सामने झुक जाना। कमज़ोरी कबूल करने का मतलब यह है कि हम मुश्किलात का मुकाबला करने की कोशिश तक कर देते हैं, जिससे तरक्की के दरवाजे बंद हो जाते हैं। 2, खुद एतमादी का ज़वाल। खुद पर ईमान कमज़ोर पड़ जाता है और ये जंजीर मज़ीद नाकामियों को जन्म देती है। 3, रवाबित में खराबी। जब कोई शख्सियत कमज़ोर होने का तस्लीम कर ले तो दूसरे लोग इस पर इन्हिसार या इस्तेहसाल कर सकते हैं। 4, कीमती मौक़े का ज़िया। कमज़ोरी का कायल होने से हम नई चीज़ें सीखने या ख़तरा मोल लेने से कतराते हैं जो ज़िंदगी में आगे बढ़ने के लिए ज़रूरी होते। आओ कमज़ोर को समझने का नफ्सियाती पहलू। नफ्सियात के मुताबिक कमज़ोरी को कबूल करने की बुनियाद अक्सर खौफ, माजी की नाकामियों, खुद एहतसाबी कमी या मनफी सोच होती ही। बाज़ औक़ात लोग निशेब व फराज में मुब्तला होकर अपनी कमज़ोरी को अपनी शनाख्त समझ बैठते हैं। इस शनाख्त साजी का अमल इंसान को एक महदूद महफूज दायरे में बंद कर देता है, जहां हौसला अफजाई और कोशिश कम हो जाती है। खौफ के असरात। खौफ इंसान की तवानाई खींच लेता है। खौफ नाकामी का हो, तनकीद का हो या गैर यकीनी सूरत हाल का हुआ, सब इंसान को दिफाई हैसियत में ले आते हैं और बाइस बनते हैं कि वो कम अज़ कम कोशिश करे। लेकिन खौफ का शिकार होना फिक्री है। अहम बात यह है कि हम खौफ को काबू में रखकर आगे बढ़ी। मनफी खुद गुफ्तगू, अपने बारे में बोली जाने वाली अंदरूनी बातें हमारी कारकर्दगी और मिजाज पर बराह रास्त असर डालती। मैं ये नहीं कर सकता, ये मेरे पास सलाहियत नहीं जैसी बातें बार बार दोहराई जाएं तो वो हमारे ज़हन में हकीकत बन जाती हैं। लिहाजा मनफी खुद गुफ्तगू को मुस्बत और हकीकत पसंदाना दावों से बदलना ज़रूरी है। कमज़ोर का कायल न होने की इखलाकी और रूहानी जहत। इस्लामी तालीमात और अमूमी रूहानी रवायात हमें मुश्किलात और मसाइब का मुकाबला करने की तरगीब देती हैं। तारीख़ इस्लाम में सहाबा, औलिया और अजीम अफराद ने मुश्किल हालात में साबित कदमी दिखाई और नाकामियों से सबक सीख कर कामयाबी हासिल करें। मजीद और अहादीस में भी सब्र, इस्तिक़लाल और हिम्मत पर जोर दिया गया है। ये सब कमज़ोरी के खिलाफ क़ुव्वत के अहम अज्जा हैं। अमली हिकमत अमलियाँ कमज़ोरी का कायल न होने के तरीक़े। एक, खुद शनासी और कबूलियत। कमज़ोरी का मुकाबला करने के लिए पहला कदम खुद शनासी है। हमें अपनी कमज़ोरियों को पहचानना चाहिए, मगर अपनी मुकम्मल शनाख्त न बनाना सीखें। कबूल करें कि आपको कुछ कमज़ोरियां हैं, मगर ये समझें कि हर कमज़ोरी के साथ तरक्की का मौका भी मौजूद है। 2, मुस्बत मकसद पर्पस का क़याम। जब इंसान के पास वाज़े मकसद होता है तो वो कमज़ोरियों पर गालिब आने के लिए खुद में बदलाव लाने की ताकत पा लेता है। मकसद ज़िंदगी को मानी देता है और मुश्किलात को शिकस्त देने के लिए हौसला फराहम करता है। 3, छोटे मगर मुनज़्ज़म इक़दामात। बड़ी तब्दीलियाँ एक दिन में नहीं आती, छोटे और मुस्तकिल कदम तवील मुद्दत में बड़े नताइज देते हैं। रोज़ाना का मामूल, मनसूबा बंदी और फैसले सब
कमजोरियों को कमजोर बनाने में मदद देते हैं। 4 खुद पर हमदर्दी, लेकिन राहत में न ढलना। खुद पर रहम रखना जरूरी है, मगर इसका मतलब ये नहीं कि हम गैर फाल हो जाएं। खुद हमदर्दी अपने अंदर के दुख को कबूल करने और फिर आगे बढ़ने की ताकत देती है। 5 तालीमी और अमली महारतें सीखना। जब हम किसी मैदान में महारत हासिल कर लेते हैं तो हमारा एतमाद बढ़ता है। महारतें सीखना, इल्म में इजाफा करना और तजर्बा जमा करना कमजोरियों को कमजोर करने का मुअस्सर तरीका है। 6 मदद मांगने की हिम्मत। कमजोरी का कायल ना होने का मतलब ये नहीं कि आप कुछ अकेले कर हुकता फौकता मदद मांगना और मशवरा लेना अक्लमंदी है। खानदान, दोस्त, उस्ताद किसी माहिर की मदद आपको मजबूत बना सकती है। 7 मुस्तकिल मिजाजी और डिसिप्लिन। कामयाबी अक्सर उन लोगों को मिलती है जो मुस्तकिल मिजाजी और नज़्म व ज़ब्त के साथ काम करते। आदतें इंसान को इस मकाम तक पहुंचाती हैं जहां कमजोरी के बहाने खत्म हो जाते हैं। 8 गलतियों से सबक सीखना। नाकामियों को हतमी शिकस्त ना समझी, बल्कि उन्हें सबक समझी। हर गलती एक मौका है जो हमें बेहतर बनाती है। इस नुक्ताए नज़र से कमजोरी भी तरक्की का जरिया बन सकती है। तारीफ और असर मिसालें। दुनिया में बहुत से ऐसे अफराद मौजूद हैं जिन्होंने शुरू में कमजोरियां मुश्किलात देखी, मगर उन्होंने कमजोरी का कायल नहीं हुए। मिसाल के तौर पर बहुत से साइंसदान, मुसले और रहनुमा अपनी जिंदगी के आगाज में मुश्किलात में गिनरे रहे, मगर मुस्तकिल मिजाजी ने उन्हें कामयाबी की मंजिल पर पहुंचाया। इसी तरह हमारे मुआशरों में भी नुमाया शख्सियात, मुसन्निफ, उस्ताद, ताजिर, रहनुमा मिसालों से भरी पड़ी हैं जिन्होंने कमजोरी को कबूल नहीं किया और अपनी जिदोजहद जारी रखी। नौजवानों के लिए मखसूस मशवरे। नौजवान दूर हयात में अक्सर अपने अंदर कमजोरियां महसूस करते। आउतालन, रोजगार, जज्बाती उभार, सोशल प्रेशर के बाइस। चंद अमली तजावीज़। 1 खुद एतमादी की तामीर। रोजाना की छोटी कामयाबियों को नोट करें और खुद को शाबाश दें। 2 मुस्बत कंपनी। ऐसे लोगों के साथ रहें जो आपको आगे बढ़ने की तरगीब दें। 3 सेहत का ख्याल। जिस्मानी सेहत का ख्याल रखें। सेहतमंद ग़िज़ा, वर्जिश और नींद ज़हनी ताकत को बढ़ाती है। 4 नाकामी को नॉर्मल समझें। हर कामयाबी के पीछे कई नाकामियां होती हैं, उन्हें कबूल करें और सके। खानदान और मुआशरे में किरदार। खानदान और मुआशरा भी फ़र्द की कमज़ोरी कबूल करने या इसके खिलाफ लड़ने में बड़ा किरदार अदा करते हैं। एक मददगार, हमदर्द मगर मुतवक्के खानदान इंसान को अपने अंदर हिम्मत पैदा करने में मदद देता है। स्कूल और इदारे भी नौजवानों को मुश्किलात से नबर्द आज़मा होने की तरबियत दे। मुआशरती सतह पर ऐसे रवायात और निसाब की ज़रूरत है जो लोगों को खुद एतमादी, हौसला और अमली महारतें सिखाएं। मुमकिना एतराज़ात और जवाबात। एतराज़ कमज़ोरी कबूल न करना गुरूर पैदा कर सकता है। जवाब कमज़ोरी का कायल न होना खुद को बेहतर बनाने की कोशिश है, न कि दूसरों पर बर्तरी जिताना। अगर ये सोच गुरूर खुद पसंदी में तब्दील हो तो फिर इसका रास्ता गलत हो जा। ताहिम कस्द हमेशा इंसान की ज़ाती तरक्की और अच्छाई होनी चाहिए। एतराज़ सब हालात हमारे काबू में नहीं होते। जवाब बिल्कुल दुरुस्त, हर चीज़ हमारे काबू में नहीं होती, अलबत्ता हमारे रद्न अमल का इख्तियार हमारे पास होता है। इसी रद्न अमल में अपनी ताकत छपी होती है। अमली मंसूबा, काबिल इतलाक इक़दामात। एक्शन प्लान। 1 खुद शनासी की मश्क। रोज़ाना 5 मिनट बैठकर अपनी कमज़ोरियों और कुव्वतों को लिख। 2 हफ्तावार हदफ। हर हफ्ते एक छोटा हदफ रखें और इसे हासिल करने की कोशिश करें। 3 नाकामी डायरी। गलतियों और नाकामियों को नोट करें और हर एक से सीखा जाने वाला सबक लिख। 4 मुकम्मल सलाहियत की फहरिस्त। अपनी वो खुसूसियात लिखीं जो आपको मजबूत बनाती हैं, उन्हें रोज़ दोहरा। सपोर्ट नेटवर्क। ऐसे 3 अफराद का इंतखाब करें जो आपको मशवरा देने और हौसला अफजाई करने में मदद दें। नतीजा कमज़ोरी का कायल न होना महज एक लफ्ज़ी नौत नहीं, बल्कि एक अमली फ़लसफ़ा है जो हमें सिखाता है कि हम अपनी कमज़ोरियों को अपनी क़ामत ना बनने दें। ये एक मुसलसल सफ़र है। खुद शनासी, कोशिश, मुस्तकिल मिजाजी और सीखने के अमल के ज़रिए हम अपने अंदर वो ताकत पैदा कर सकते हैं जो हमें ज़िंदगी के हर इम्तिहान से गुजरने में मदद दे। आखिरी कलिमात में ये कहना मुनासिब होगा कि कमज़ोरी का कायल ना होना खुद को बेवकूफ़ बनाना, हकीकत से मुंह मोड़ना नहीं, बल्कि अपने अंदर की हकीकत को कबूल करके इस पर काबू पाने की हिम्मत है। जब हम इस फ़लसफ़े को अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी का हिस्सा बनाते हैं तो हमें न सिर्फ ज़ाती कामयाबी नसीब होती है, बल्कि हमारा मुआशरा भी मजबूत बनता है। ये मज़मून एक तालीमी और तरगीबी
ہے اگر آپ چاہیں تو میں اسے مزید طرز بیان حوالہ جات اور مخصوص مثالوں کے ساتھ الفاظ کی مخصوص گنتی کے مطابق ایڈجسٹ کر سکتی کمزوری کا قائل نہ ہونا ایک الفاظ کے قریب اردو مضمون انسانی زندگی میں کامیابی اور عزت نفس کا دار و مدار بڑی حد تک اس سوچ پر ہوتا ہے جو ہم اپنے اندر پروان چڑھاتے ہیں اگر انسان خود کو کمزور سمجھے ہر ناکامی کو مستقل سمجھ ہتھیار ڈال دے تو زندگی کے دروازے تنگ ہو جاتے ہیں اس کے برعکس جو انسان اپنی کمزوریوں کو عارضی مسئلے سمجھ کر مقابلہ کرتا ہے وہ مشکلات کو بھی اپنے لیے مواقع میں بدل دیتا ہے اس مضمون کا مقصد یہی ہے کہ ہم خود کو کمزور ہونے کا قائل نہ کریں یعنی اپنی اندرونی قوت کو پہچانے کمزوری کو نہ بننے دیں اور زندگی میں آگے بڑھنے کے عملی طریقے اپنائیں کمزوری کا مفہوم اور اس کی وجوہات کمزوری لفظی معنوں میں طاقت کی کمی کو ظاہر کرتا ہے مگر جب یہ انسانی ذہن و ارادے پر لاگو ہوتا ہے تو یہ صرف جسمانی طاقت تک محدود نہیں رہتا خوف ہچکچاہٹ خود اعتمادی کی کمی ناالفامیدی اور دوسروں کی رائے کا غیر ضروری بوجھ بھی کمزوری کے اسباب ہیں کمزوری کی چند عام وجوہات یہ ہیں ایک خود اعتمادی کا فقدان جب انسان اپنے اندر قابل عمل صلاحیتوں کو تسلیم نہ کرے تو چھوٹے بڑے چیلنج اسے غیر ممکن دکھائی دیتے ہیں 2 ناکامی کا خوف ماضی میں کی گئی غلطیوں اور ناکامیوں کی یاد انسان کو دوبارہ کوشش کرنے سے روکتی ہے 3 معاشرتی دباؤ معاشرہ خاندان اور دوستوں کی توقعات اگر منفی ہوں تو فرد پر خود شک کا بوجھ بڑھ جاتا ہے 4 علم اور مہارت کی کمی بعض اوقات کمزوری کا احساس حقیقتہ اہلیت کی کمی کی وجہ سے ہوتا ہے مگر اسے سیکھنے کے عزم میں بدلنا ضروری ہے 5 نفسیاتی مسائل ڈپریشن اضطراب اور کسی صدمے کا اثر بھی انسان کو کمزور بنا سکتا ہے یا سمجھنا ضروری ہے کہ کمزوری کا احساس تمام انسانوں میں کبھی نہ کبھی آتا ہے فرق صرف اتنا ہے کہ کچھ لوگ اسے مان کر قابو کر لیتے ہیں اور کچھ لوگ اسے اپنی شناخت کا حصہ بنا لیتے ہیں تاریخ سے سبق کمزوری کو مات دینے والے افراد تاریخ میں ایسے بے شمار افراد ہیں جنہوں نے ابتدا میں ناکامی اور کمزوری کا سامنا کیا مگر ہار نہ مانی مثالوں سے سبق ملتا ہے ایک نوجوان جو تعلیم کے امکانات نہ ہونے کی وجہ سے مایوس ہوا مگر خود محنت سے کامیاب ہو گیا ایک کاروباری شخص جس کے ابتدائی تجربات ناکام رہے مگر اس نے سبق سیکھ کر کامیابی حاصل کی یہ مثالیں ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ کمزوری کا احساس وقتی ہوتا ہے اور مسلسل کوششیں اس پر قابو پایا جا سکتا ہے ذرا اسلامی اور اخلاقی نقطۂ نظر اسلامی تعلیمات میں انسان کی باہمی قوت صبر اور استقامت کو بہت اہمیت دی گئی ہے دن و حدیث ہمیں ناکامی کے بعد میں جاری رکھنے خود کو بہتر بنانے اور اللہ پر توکل رکھنے کی تلقین کرتے ہیں چند نکات درج ذیل ہیں صبر اور استقامت قرآن مجید میں اکثر صبر اور ثابت قدمی کی ترغیب دی گئی کہ مشکلات میں صبر انسان کو مضبوط بناتا ہے توج نفس خود شناسی یعنی عرفان نفس ہمیں اپنی خامیوں کی پہچان دیتی ہے تاکہ ہم ان کو دور کر سکیں تلاش علم اسلام میں علم حاصل کرنا فرض ہے علم سے انسان کی صلاحیتیں بڑھتی ہیں اور وہ کمزوریوں کا مقابلہ بہتر انداز میں کر سکتا ہے عملی کوشش اور دعا کا انتظار دعا سے دل کو تسلی ملتی ہے اور عملی کوشش سے صورتحال بدلتی ہے اس نظریے سے واضح ہوتا ہے کہ کمزوری کا قائل نہ ہونا محض ایک ذہنی عزم نہیں بلکہ ایک عملی زندگی ہے جس میں خود احتسابی محنت اور اللہ پر بھروسہ شامل ہے کمزوری کی خود تشخیص پہلا قدم جب تک ہم اپنی کمزوری کو تسلیم نہیں کرتے ہم اس پر قابو نہیں پا سکتے خود تشخیص کے چند عملی مراحل یہ ہیں 1 سچائی کا سامنا اپنے اندر جو کمی حسوس ہوتی ہے اس کا واضح اور سنجیدہ جائزہ لیں 2 وجوہات کی شناخت معلوم کریں کہ یہ احساس کہاں سے آ رہا ہے تعلیم مالی نفسیاتی یا تعلقات سے متعلق 3 چھوٹے اہداف مقرر کریں بڑے ہدف کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کر کے ہر حصہ مکمل کریں یہ اعتماد بڑھاتا ہے 4 مدد طلب کرنا اگر مسئلہ نفسیاتی یا تکنیکی نوعیت کا ہے تو ماہرین سے رہنمائی شرمندگ خوف کی بنا پر مدد سے کنارہ کشی کرنا نقصان دہ ہے خود تشخیص کا مطلب خود پر کرم کرنا نہیں بلکہ حقیقت کو سمجھ کر اس کے خلاف منصوبہ بنانا ہے عملی حکمت عملیاں کمزوری کو طاقت میں بدلنے کے طریقے ذیل میں ایسے مؤثر طریقے دیے جا رہے ہیں جن پر عمل کر کے کمزوری کو طاقت میں بدلا جا سکتا ہے 1 روزانہ معمول اور منظم زندگی اختیار کریں ایک معمول جیسے صبح جلدی اٹھنا ورزش روزمرہ کے اہداف لکھنا اور کام کو ترجیحات کے ساتھ انجام دینا انسان کے اندر نظم و ضبط پیدا کرتا ہے نظم انسان کو احساس کمزوری سے نکال کر بااختیار بناتا ہے 2
چھوٹے لیکن مستقل اقدامات بڑی تبدیلیوں سے ڈرنا عام بات ہے، اس کے بجائے روزانہ کے چھوٹے مگر مستقل اقدامات زیادہ مؤثر ثابت ہوتے ہیں۔ روزانہ 15 منٹ نئی مہارت سیکھنا، مختصر مطالعہ کرنا یا کسی کام کی مشق کرنا وقت کے ساتھ بڑا فرق پیدا کرتا ہے۔ 3 مثبت گفتگو، اندرونی گفتگو بہت طاقتور ہوتی ہے، اپنے آپ کو منفی الفاظ سے نہ دیں، میں ناکام ہوں یا میں یہ نہیں کر سکتا جیسی بندوقیں دماغ کی قوت کو کم کرتی ہیں، اس کے بجائے مثبت جملے بولے، مثال کے طور پر میں سیکھ سکتا ہوں، میں اس مسئلے کا حل تلاش کروں گا۔ یہ الفاظ آہستہ آہستہ اندرونی یقین میں تبدیل ہو جائیں گے۔ 4 ناکامی کو سبق سمجھنا، ناکامی ہر کسی کے ساتھ آتی ہے، فرق اس میں ہے کہ آپ ناکامی سے کیا سیکھتے۔ آواق فطری سوال پوچھیں، میں نے اس تجربے سے کیا سیکھا اور پھر اس سبق کو آئندہ میں بروئے کار لائیں۔ 5 نیٹ ورکنگ اور مدد، ایک مضبوط معاشرتی نیٹ ورک انسان کو ہمت دیتا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ تعلق قائم کریں جو آپ کی حمایت کریں، آپ کی صلاحیتوں پر یقین رکھیں اور آپ کو بہتر کرنے میں مدد دیں۔ تنہا رہنا کمزوری کو بڑھا دیتا ہے، مل کر چلنا قوت دیتا ہے۔ جسمانی صحت کا خیال، جسمانی صحت براہ راست ذہنی حالت پر اثر انداز ہوتی ہے۔ مناسب نیند، متوازن غذا اور ورزش ذہنی قوت، توجہ اور برداشت بڑھاتی ہے۔ ایک کم جسمانی توانائی ذہنی کمزوری کا سبب بن سکتی ہے۔ 7 علمی اور فنو مہارتوں میں سرمایہ کاری، تعلیم اور مہارتیں کمزوری کا مؤثر علاج ہیں۔ اگر آپ کسی میدان میں کمزور محسوس کرتے ہیں تو کورسز، ورکشاپس یا آن لائن تعلیم کے ذریعے اپنی قابلیت بڑائی، مہارت آپ کے اعتماد کو مضبوط کرتی ہے اور مواقع پیدا کرتی ہے۔ 8 چھوٹے مرحلوں میں جیت کا جشن، جب بھی آپ کوئی چھوٹا ہدف پورا کریں تو خود کو تسلیم کرا جشن آپ کے اعتماد کو مزید مضبوط کرے گا اور آپ کو بڑے اہداف کی طرف لے جائے گا۔ مخصوص مثالیں کا تعلیم اور تعلقات میں اطلاق، یہاں 3 شعبوں میں عملی مثالیں درج کی جاتی ہیں۔ ٹاکا تصور واضح ہے، کام/کاروبار، اگر آپ نوکری میں یا کاروبار میں کمزور محسوس کرتے ہیں